सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ईद की खुशियों में आप खुश होंगे और यकीनी तौर पर बहुत सारे लोगों का मेल मिलाप इस बार ईद पर बड़ा मुख्तलिफ है, जिसे हम सोशल डिस्टेंसिंग कहते हैं। वो जो गले मिलना है उस पर बार बार कहा गया कि आप एहतियात करें, आप अस्सलाम वालेकुम ईद मुबारक करके भी बात कर सकते हैं। आज हम भी एक ऐसी जगह पर पहुँचे हैं आपको ईद मिलवाने के लिए और उनसे गुफ्तगू करने के लिए यकीनी तौर पर आप सुनना देखना चाहते हैं। हमारे साथ इस वक्त आज ईद के पुरमसरत मौके पर मौजूद हैं अल्लामा डॉक्टर सैयद ज़मीर अख्तर नकवी साहब। अल्लामा साहब ईद मुबारक आपको बहुत बहुत। आज का दिन आपने वक्त दिया क्योंकि ईद के दिन में मसरूफियत ज़्यादा होती है। पहला तो ये सोशल डिस्टेंसिंग का अल्लामा साहब ईद का माजी से पिछले आपने इतने सालों में देखा, ये मुख्तलिफ ईद नहीं लगी आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद और आले मोहम्मद के लिए। बहुत अच्छा है कि आप एक अच्छा संजीदा प्रोग्राम ईद के मौजू पे कर रहे हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई इसलिए कि मैंने यहाँ जब से टेलीविज़न शुरू हुआ, पाकिस्तान में पहला टेलीविज़न आया, तो ज़्यादातर प्रोग्राम मिज़ाहिया और लतीफ़ों वाले ईद पे ड्रामे पेश कर दिए गए और 3 दिन तक इसी तरह के प्रोग्राम हमेशा मैंने देखे। लेकिन ईद का मकसद, ईद के मानी, वो मैंने आज तक किसी टेलीविज़न पे किसी को बताते हुए नहीं सुना। सही। हाँ, 50-60 साल के अरसे में मैंने तो नहीं सुना कि किसी रेडियो या टेलीविज़न। क्या मानी है, क्या मकसद है ना साहब? ये लफ्ज़ इंजील में भी आया है और इंजील की लुगत में भी आया है और उसका जो मैं मुख्तसर तलखीस करके बताता हूँ कि ईद जो है वो वादा व ईद, वादा व ईद एक मुहावरा बोलते हैं। ईद के मानी है वादा। अब ये वादा किस बात का वादा, किस बात की खुशी? तो तमाम लोगों ने ये लिखा कि ये वो वादा है कि हर नबी से ये वादा अल्लाह लेता था कि अगर ये जो तुम हिदायत करने के लिए इंसानों में गए हो और हमारा काम कर रहे हो और तौहीद की तरफ आवाम को ला रहे हो, इन कामों में तुम्हें बड़ी मुसीबत पड़ेगी। हो सकता है कि तुम्हें हमारी इस राह में कुर्बानी देनी पड़े। ठीक। और ज़्यादातर अंबिया ने कुर्बानी दी। तो अब अल्लाह कहता है कि वादा करो कि जब कुर्बानी आएगी तो तुम शानदार तरीके से कुर्बानी दोगे। वादा, जिस दिन अंबिया से वादा लेता था वो दिन बनी इसराइल में, ईसाइयों में और मुसलमानों में ईद कहलाता था। अच्छा, ये कुर्बानी अल्लाह की राह में, ये है ईद यानी वादा। अब आपको भी अल्लाह से वादे करने हैं। हम ईद के दिन समझते हैं नए कपड़े, अच्छे कीमती कपड़े, गले मिलना और खुशी मनाना, बस अब तो हम आज़ाद हो गए, जैसे रमज़ान से पीछा छूट गया, अब रोज़े नहीं रखने और घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, दोस्तों के जा रहे हैं, तफरी गाहों पे जा रहे हैं, क्लिफ्टन जा रहे हैं, केमाड़ी जा रहे हैं, मेले में जा रहे हैं, ईद मेला, ये वो समझे हम आज़ाद हो गए आज और जो चाहे खुशी मनाए। ये मतलब नहीं है। ईद का दिन भी इबादत का दिन है, ईद का दिन भी, और उस दिन भी आपको रंजीदा रहना है इस बात पर कि हमने कपड़े बना लिए, जाने कुछ लोगों को लिबास ना मिला हो। अच्छा अल्लामा साहब, बड़े खूबसूरती से आपने ईद के हवाले से बताया। कुछ ईद की हम यादों की बात कर लेते हैं। ईदी बचपन में जब था और आज ईद बड़ी मुख्तलिफ हो गई होगी, वक्त के साथ चीज़ें बदल जाती हैं। आपको बचपन में सबसे ज़्यादा ईदी कितनी मिलती है और अब आप कितनी ईदी देते हैं वैसे बच्चों को जो आपके साथ होते हैं? हमारे यहाँ तो हर मिलाद ईद है, यानी हम ईद बकरीद के अलावा सरकार की आमद मरहबा रबीउल अव्वल में भी हम ईदी देते हैं और 13 रजब को मौला अली की आमद की खुशी में हम उस दिन भी ईदी देते हैं और 3 शाबान को हज़रत इमाम हुसैन सलाम की आमद पर बच्चों को हम उस दिन भी ईदी देते हैं। तो हम
کئی عیدوں پر جو خوشی کی تاریخیں ہیں ان پہ ہم اپنے بچوں کو محبت کا نذرانہ دیں. تو آپ بچپن میں جب آپ تھے بچپن کو کچھ یاد کرتے ہیں کہ جب آپ تھے تو ایسے ہی آپ عیدی لینے کے لیے بڑوں کے ساتھ کہ یہ بڑے آ گئے ہیں, چچا ہیں, ماموں ہیں, ہاں وہ انتظار کرتے تھے کہ ہمارے بزرگ جو عید ملنے آئیں گے. اس زمانے میں کوئی اتنی بڑی رقم تو تھی نہیں, اب تو خیر 500, 1000, 5000 کا نوٹ تک چلا جاتا ہے عیدی پر, اور آج ہمیں بھی دینا پڑتا ہے اپنی بھانجیوں کو اور بھانجوں کو جو بہن کی اولاد ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ میں اگر ماموں ہوں تو میرا گھر بہن کے لیے جو ہے وہ ان بچوں کا نانیال ہے میرا گھر. تو یعنی یہاں چونکہ میرے والد رہتے تھے تو ان بچوں کے نانا کا گھر ہے یہ. تو یہ ایک سنت رسول ہے کہ نانیال سے بچوں کی دلجوئی کرنا ہے, اس لیے کہ عید کے دن رسول خدا نے اپنے نواسوں کو کپڑے عید کے پیش کیے تھے. تو یہ اس لیے بچوں کی عید کہلاتی ہے کہ رسول خدا نے دونوں نواسوں کو ترجیح دی تھی عید کے دن, جس کا واقعہ میں ابھی سنا دوں گا. کہ اصل عید یہ ہے کہ ہم رسول اللہ کی عید کو پورا کر رہے ہیں. جو ہم یہ کہتے ہیں بچوں کی عید ہے, بچوں, تو ہم بچے مچل جائیں تو ہم چاہتے ہیں کہ بچوں کی خوشی میں کوئی خلل نہ پڑے اور ان کو خوش دیکھ کے ہم خوش ہوتے ہیں. بالکل, اس لیے اپنے بچپن کی عید اچھی لگتی ہے اور اپنے بچوں کی اب بچپن کی عید بھی اسی طرح سے اچھی لگتی ہے. اچھا علامہ صاحب, آپ کے علمی گفتگو تو لوگ بہت زیادہ سنتے ہیں, میں کچھ آپ کی ذاتی زندگی کے حوالے سے جاننا چاہوں گا. ٹریول بہت آپ کرتے ہیں پوری دنیا میں, کون سا ملک, کون سا شہر بہت اچھا لگا ہے پاکستان سمیت پوری دنیا میں؟ کون سی جہاں آپ کا کہیں پہنچتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ میرا بڑا یہاں دل لگتا ہے, بڑا اچھا لگتا ہے آپ کو, کوئی ایسی جگہ؟ ہاں دیکھیں تو ہم نے سارے شہر, ایران کا تہران بھی دیکھا, عراق کا بغداد بھی دیکھا, اور ترکی کا استنبول بھی دیکھا, انقرہ بھی دیکھا, اور اس کے بعد امریکہ کی تمام اسٹیٹ, شکاگو, اٹلانٹا, جارجیا, نیو جرسی, میامی, اور کیا کہتے ہیں جارجیا, ورجینیا, یہ سارے جگہوں پر میں گیا ہوں. اور یورپ کے بھی تمام شہر ہم نے دیکھے, جرمنی کے سارے شہر ہم نے دیکھے, برلن دیکھا, فرانس کا پیرس دیکھا, اس طرح اٹلی, ڈنمارک, یہ تمام ملک پوری دنیا دیکھے ہوئے, ہالینڈ, بیلجیم. پسند کون سے ایسے جیسے؟ اسی لیے میں آخر میں اس کا نام لگا, میں نے سارے نام گنوائے تاکہ وہ ترجیح اوپر نظر آئے. مجھے سب سے زیادہ لندن پسند آیا. اچھا. ہاں, اور لندن میں جا کر ایسی خوشی محسوس ہوتی ہے کہ ہم کہاں آ گئے. اچھا. ہاں, حالانکہ بہت خوبصورت نیو یارک ہے, لیکن اس کے باوجود لندن میں ایک کشش ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنا سجایا ہے انگریزوں نے اس کو, اور اس کی سجاوٹ کا یہ عالم ہے کہ ذرا سا اگر میں پر وہ جو لوہے کے پھول بنے اس پہ کلر ہوتے, وہ ذرا سا پانی لگا, ایک پھول کا رنگ ذرا سا ایک طرف سے لال رنگ ہٹ گیا. اب میں نے دیکھا گاڑی آئی اور سیڑھی لگی اور 2 آدمی چڑھے اور اس کا کلر صحیح کر رہا. یہ میں نے دیکھا ہے کہ ہر وقت چاروں طرف گاڑیاں گھومی ہوتی تھی, کوئی چیز خراب تو نہیں ہو گئی. دوسری بات کیا ہے کہ آپ ہر آدمی اپنی زبان سے محبت کرتا ہے. لندن جانے کے بعد کمی نہیں محسوس ہوتی اردو والوں کی. لندن یونیورسٹی جاؤ تو 2 پروفیسر اردو بولنے والے ملے, انگریز اردو بول رہے ہیں. ڈاکٹر ڈیوڈ میتھیوز اردو کا ڈپارٹمنٹ کا صدر ہے, اور جب وہ اردو بولنا شروع کرتے ہیں تو انہیں اسپر ہیں, غالب اور میر تقی میر کے اشعار, تو مزہ آتا ہے ان سے گفتگو کر کے. تو لندن میں بہت لطف آتا ہے, اور جگہ بھی دیکھنے کی, میوزیم, باغات, یہ سب چیزیں دیکھنے کی ہیں بہت. اچھا, یہ تو آپ نے بات کر دی غالب کی, آپ نے اردو کی بات کر دی. آپ کا شعر و ادب سے بہت زیادہ آپ کو شغف ہے. انیس آپ کو بہت یاد ہے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں اگر انیس کے حوالے سے کوئی بات کی جائے تو پھر مرثیہ میں علامہ صاحب. لیکن میرا سوال غزل کے حوالے سے, آپ کو غزل میں کون پسند ہے؟ کوئی غزل آپ کو بہت ایسی غزل جو پسند ہو؟ میں چاہوں گا آج
पूरे नाज़रीन देखना चाह रहे हैं। अल्लामा साहब से बहुत सारी इल्मी गुफ्तगू थी, लेकिन गज़ल को ऐसी आपकी पसंदीदा और किसकी, वो ज़रूर सुनाएं। गज़ल जो है वो बहुत ही आला सिन्फ है उर्दू अदब की, और कोई शायर ऐसा नहीं है कि वो अपनी शायरी की इब्तिदा में गज़ल से ना शुरू करे। तो गज़ल की तारीख़ जो है वो वली दकनी से लेकर और मजाज और जोश और फैस और जॉन एलियट तक और जो मौजूदा शुअरा हैं उन तक आई है गज़ल की रवायत। मुझे गज़ल में मीर तकी मीर बहुत पसंद है। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारे जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है। इस बहर में मीर तकी मीर ने बहुत सी गज़लें कही हैं। मसलन वो कहते हैं कि कत्ल किए पर झगड़ा कैसा, लाश मेरी उठवाने दो, जान से भी हम जाते रहे हैं, तुम भी आओ जाने दो। अब के बहुत है शोरे बहारां, मत हमको जंजीर करो, दिल की हवस तुक हम भी निकालें, धूमें हमको मचाने दो। खूब नहीं है शमा की गैरत, साथ रहें परवाने दो, कब फरमान पे तेरे सोए ये बाजू के परवाने दो। तो एक रिदम है उनके यहाँ, हालांकि वो गम में मुब्तला थे, गमज़दा शेर कहते थे, लेकिन उसमें भी वो इस तरह चीज़ों को देखते थे और उसमें इतना बड़ा पैगाम देते थे मीर कि जैसे मसलन हमारे यहाँ इस्लाम में सजदा जो है वो एक मौजू है, और इकबाल ने बाद में मीर के सजदे पे बहुत शेर गए, और हर शायर के यहाँ आपको 5-10 शेर सजदे पे मिल जाएंगे। लेकिन सजदे पर एक शेर ऐसा है कि जो मीर तकी मीर के शेर से ऊपर नहीं जा सका। लेकिन आपकी हर इबादत का मकसद जो है सजदा है, वो चाहे रमज़ान हो या ईद हो या कोई गम हो, शुक्राने की चीज़ जो है वो सजदा है। वो कहते हैं हमारे सजदे का ये आलम है कि ज़ेरे शमशीर सितम मीर तड़पना कैसा, ज़ेरे शमशीर सितम मीर तड़पना कैसा, सर भी तस्लीम मोहब्बत में हिलाया ना गया। ऐसे सर दे रहा हूँ अल्लाह की राह में कि तलवार के नीचे मेरा सर हिल नहीं रहा, साबित है। अल्लामा साहब वक्त हमेशा आड़े आता है, आपकी गुफ्तगू है कि बैठे रहें, गुफ्तगू होती है। मेरी किताब भी है, गज़ल पे मेरी किताब है, मैं अभी दूंगा किताब। वो आपकी इनायत के ईद का तोहफा हमें ईद ही की और भी तोहफे और भी देंगे हम। बहुत शुक्रिया। ईद का दिन है और हम गुफ्तगू कर रहे हैं इस वक्त अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब से। हमें छोटा सा एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। एक और बड़ा दिलचस्प सवाल है अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब से, वो करेंगे आपको। ईद उल फित्र, खुशियों का दिन, मुस्कुराहटों और चाहतों का दिन, कि जब बिछती हैं रौनकें हर आंगन में, आते हैं मोहब्बतों के जायके और पकते हैं मजेदार पकवान, बच्चों की ईदी। रब का शुक्राना, इस ईद गले नहीं दिल मिलाएं, बोल के साथ ईद की खुशियों में बोल। ब्रेक के बाद खुश आमदीद कहते हैं ईद उल फितर, और इसकी खुशियाँ मनाते हुए, इसके साथ साथ एहतियात करते हुए हम आज मौजूद हैं अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब के पास। अल्लामा साहब, आपके इल्मी गुफ्तगू लोग बहुत सुनते हैं, मजालिस में, महाफिल में, सोशल मीडिया पे, हर जगह पर। आज आपकी ज़िंदगी के हवाले से कुछ सवाल हैं। खाने पीने के शौकीन हैं आप? क्या मरहूब ग़िज़ा है जो आप समझते हैं कि हो तो मैं खा लेता हूँ, बड़ा अच्छा मुझे लगता है, ऐसी कौन सी चीज़? भाई, खाने पीने के सिलसिले में हमारा जो एक उसूल ये है कि बचपन से जो हमारी ज़बान को जिन खानों का मज़ा लगा, तो पहले दादा का घर था तो वहाँ भी खाने खाए हैं, उनकी जागीर पर जब जाते थे तो जहाँ उनकी ज़िम्मेदारी थी। फिर शहर लखनऊ में जहाँ हमारे वालिद रहते थे तो वहाँ अपने घर के खाने खाएं। अब उससे अलग हट के अगर कोई मज़ा होता है तो मैं पहले चख लेता हूँ
دالوں میں سب سے پسند مجھے ارہر کی دال ہے، لیکن وہ قاعدے سے پکی ہو، اس لیے کہ بہادر شاہ ظفر مغل بادشاہوں کو، شاہ جہاں کو تو چنے کی دال پسند تھی، لیکن بہادر شاہ ظفر کے لیے ارہر کی دال خصوصاً پکتی تھی، اور اودھ کے بادشاہوں کو بھی ارہر کی دال بہت پسند تھی۔ ان کے زمانے میں وہ دال سونے سے بگھاری جاتی تھی، جو کہ بہادر شاہ ظفر یہاں لکھا ہوا ہے، اور غالب نے بھی اس دال کو پسند کیا ہے۔ آپ نے کبھی اتفاق ہوا، کبھی شوق ہو جاتا ہے ایسے بیٹھے کہ یار تم نے اچھا نہیں بنایا، میں کچھ بناتا ہوں، کبھی بنانے کا بھی شوق ہوا؟ ویسے تو آپ لکھنے پڑھنے میں اتنے مصروف ہوتے ہیں، کبھی دل کیا وہ ظاہر کہ نہیں ہوتا، لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارا باورچی ہے، کوک ہے، اس نے اتنا مجھ سے سیکھا ہے، اتنا سیکھا ہے کہ وہ جب کہیں دوسری جگہ پر کام کرنے جاتے تو لوگ کہتے ہیں کہ تمہیں یہ سب کیسے آتا ہے، لکھنؤ میں بھی کھانے تمہیں کیسے بنانے آتے، تم تو کراچی کی ہو۔ تو وہ پھر بتاتا ہے کہ میں علامہ صاحب کے یہاں کام کرتا ہوں، اور علامہ صاحب جس طرح ہمیں ڈائریکشن دیتے ہیں یہ ایسے ہوگا، تو میں اس میں تاکید کر دیتا ہوں۔ اگر میں کہیں مہمان بھی گیا ہوں، لاہور گیا ہوں، اچھا لاہور والے مثلاً ارہر کی دال نہیں جانتے، انہیں نام بھی نہیں پتہ، اور اگر کوئی بہت ذکر کر دو کہ اس طرح کی ہوتی ہے تو فوراً کہیں گے وہ تو ہمارے ہاں گائے بھینس کھاتے ہیں، آپ وہ دال کھاتے ہیں۔ تو وہ ہمارے لکھنؤ کی، یو پی کی اتنی بوئی جاتی ہے کہ پورا جو یو پی ہمارا اتر پردیش ہمارا وطن ہے، تو تمام اس کے گاؤں میں ارہر کے زمانے میں ارہر کے کھیت لگے ہوتے ہیں، اتنی مقبول دال ہے وہ۔ پان آپ لکھنؤ کے ساتھ جڑا ہوا ہے یا آپ کی ذات کے ساتھ؟ آپ پان بہت معمولی سا چھوٹا سا رکھتے ہیں۔ پان سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ کھانے میں مجھے شامی کباب بہت پسند ہے، اسٹو بہت پسند ہے مجھے، سبزیوں میں مجھے ترئی اور بھنڈی بہت پسند ہے، اور بکرے کے گوشت میں مجھے آلو بہت پسند ہے، لیکن اصولوں کی طرح، یعنی کہ اگر آلو گوشت ہے تو اس میں دھنیا کی پتی اوپر سے سادی پڑی ہو۔ شامی کباب جو ہوں اس کے اندر باریک ادرک، ہری مرچیں اور کٹی ہوئی پیاز پڑی ہو، تب میں کھاؤں گا، لیکن وہ جو بازار میں یہاں پتھر جیسے مل جاتے ہیں شاید وہ میں نہیں کھاتا۔ اور اسٹو مجھے بہت پسند ہے جو کہ پیاز کے ساتھ بکرے کا گوشت پکتا ہے۔ اب پان کی طرف آتے ہیں کہ کھانے کے بعد پان ہے، پانی ہے اور اس کے بعد پان ہے، اس کے بھی آداب ہیں۔ کھانے کے آداب کے بعد پانی پینے کے بھی آداب ہیں کہ پانی کس طرح پیش کیا جائے گا۔ اگر کوئی کھانا کھا رہا ہے، تفصیلی باتیں ہیں تو پھر کبھی بھی ہو سکتی ہیں، لیکن میرا دل چاہتا ہے کہ میں یہ سب نئی نسل کو بتاؤں کہ اگر وہ کھانا کھا رہا ہے تو بغیر اس کے اشارے کے آپ اس کے سامنے پانی پیش مت کریں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔